बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। बोलते कालम के साथ मैं आमिर रज़ा खान और एक शेर सुनते जाइए कि फंस गई जान शिकंजे अंदर जूं वेलने च गन्ना रो कवे हुन रो मोहम्मद जे हुन रवे तो मन्ना। शेर आगे पीछे की कोई अगर गलती है तो वो माफ़ कर दीजिएगा, लेकिन मियां बख्श साहब का ये शेर जो है इस वक्त बड़ा सादिक आ रहा है भारत पर। जी हाँ, भारत फंस चुका है और भारत बुरी तरह फंस गया है अमेरिका और रूस के बाहमी तनाज़े के अंदर। और अमेरिकन प्रेसिडेंट ने एक मरतबा फिर ख़बरदार किया है भारत को कि वो रूसी तेल को ख़रीदारी बंद करे, और इस तेल की ख़रीदारी बंद करने का उन्होंने ट्रुथ सोशल पर मैसेज भी जारी कर दिया। उनका कहना है कि भारत रूस से सस्ते दामों तेल ख़रीद कर उसको रिफ़ाइन करता है और महंगे दामों आलमी मार्केट में बेच रहा है, और इससे ख़बरदार रहे क्योंकि रूस भारत से हासिल होने वाली आमदन से यूक्रेन के लिए असला और गोला बारूद बना रहा है, और उससे हज़ारों लोगों की जानें जा रही हैं जिसका भारत को एहसास नहीं है। भारत ने अपनी रविश ना बदली तो उस पर टैरिफ में इजाफा कर दिया जाएगा, यानी 25% तो खित्ते में सबसे ज़्यादा टैरिफ उसी पर है, लेकिन इसमें भी मज़ीद इजाफा किया जा सकता है। ये बड़ी ख़तरनाक सूरत हाल है। ट्रंप कभी भारत को ख़बरदार कर रहे हैं, कभी उसकी मईशत को डेड कह रहे हैं, और अब आने वाला ट्रुथ का बयान बिल्कुल भारत को दफन करने के मुतरादिफ है। जी हाँ, वो इसलिए कि भारत को अगर वो रूस से आयल लेना बंद करता है तो एक अंदाजे के मुताबिक 9 से 11 अरब डॉलर का सालाना नुकसान होगा, जो किसी भी मईशत के लिए और उभरती हुई मईशत के लिए, या हम जैसे जो हमारा जो थर्ड वर्ल्ड है उसके अंदर जो है बड़ा मुश्किल हो जाता है कि 9 से 11 अरब डॉलर का अगर आपको नुकसान हो। और रूसी तेल पर तफीफ का डिस्काउंट आहिस्ता आहिस्ता कम होता चला जा रहा है। उनका कहना है कि 80 से 60% मुनाफा पहले ही भारत के पास कम हो गया है, और भारत की बहुत सारी कंपनियां जिनमें HPCL, हिंदुस्तान पेट्रोलियम एंड केमिकल लिमिटेड, IOCL इंडियन ऑयल कंपनी लिमिटेड, और BPCL भारत पेट्रोलियम एंड ऑयल कंपनी लिमिटेड जो है उसके हिस्से गिर गए हैं। मैंने कल एक प्रोग्राम किया था और मैंने बताया था कि पाकिस्तान में ऑयल कंपनीज़ के हिस्से ऊपर जा रहे हैं, भारत में गिर रहे हैं, और बैनुल अक़वामी तंजीमों की तरफ से पाबंदी का भी भारत को सामना है। यानी भारत दोहरी जो है जलन में इस वक्त मुब्तला है। एक तो पाकिस्तान के अंदर ऑयल मिल गया है जो कि अरबों बैरल है और भारत के पास ये नहीं है। ट्रंप ने बयान जारी किया, उन्होंने कहा भारत की मईशत डेड है, रूस से तेल लेना बंद करे और अनकरीब इसको पाकिस्तान से तेल लेना पड़ेगा, या तेल की तजारत कर सकता है। ये बड़ी अहम बात थी, अहम डेवलपमेंट थी। लोग इस पर ख़ासकर भारतीय जो तजियाकार थे वो इसका मजाक उड़ा रहे थे। उन्होंने कहा ये कैसे हो सकता है, लेकिन जब पता चला कि पाकिस्तान के पास अरबों बैरल ऑयल मौजूद है और वो निकालेगा तो भारत के लिए तो बहुत ही आसान होगा कि वो पाकिस्तान से निकलने वाला ऑयल एक पाइपलाइन के ज़रिए अपने घर तक पहुंचा ले, क्योंकि अब रशिया पर बहुत ज़्यादा पाबंदियां आयद होती जा रही हैं। रशियन शिपिंग के शोबे में मुख्तलिफ पाबंदियों का शिकार है, जिसके बाद उसकी सामान की नकलो हमल या पेट्रोल की नकलो हमल या ऑयल की नकलो हमल जो है महंगी से महंगी तर होती चली जा रही है, और इसका असर जो है वो भारत पर भी आ रहा है। शैडो फ्लीट का जो मंसूबा अमेरिका ने बनाया था कि रशियन ऑयल को लंबा चक्कर काट कर आना पड़े, वो कामयाब होता नज़र आ रहा है। फिर वो अपनी एटमी अफदोस लेकर आया था। भारत के लिए बड़ी मुश्किल हो गई है। भारत मई में पाकिस्तान के हाथों मार खा चुका है, उसके बाद उसकी मईशत संभलने का नाम नहीं ले रही, और उसके ऊपर क्या कहते हैं जलती पर तेल का काम डोनाल्ड ट्रंप कर रहे हैं कि उनके मईशत को दफनाने की तैयारी की जा रही है। अगर वो बाज ना आया और रूस से तेल की ख़रीदारी जिसमें उसको मुनाफा है 9 से 11 अरब का नुकसान अगर होगा तो इसका मतलब है कि 9 से 11 अरब सालाना का मुनाफा है। बल्कि ट्रंप का कहना ये है कि उसको मुनाफा ज़्यादा है, और ये सब यूक्रेनी आवाम की खून के बदले भारत कमा रहा है, जिससे उसको रुकना होगा। दफ्तर ख़ारजा जो अमेरिकन दफ्तर ख़ारजा है, जो उनका स्टेट डिपार्टमेंट है कहलाता है, वहाँ से भी बयान सामने आया और उन्होंने कहा कि भारत को ये तजारत बंद करना होगी। तो आप देख सकते हैं कि वो भारत जो पाकिस्तान को तनहा करने जाना चाहता था आज खुद तनहा होता चला जा रहा है। अगर वो रूस से तेल की तजारत बंद करता है तो उसकी बहुत सारी कंपनीज जो हैं वो नुकसान में चली जाएंगी। उसकी रिफाइनिंग का सारा सिस्टम कोलैप्स कर जाएगा, बैठ जाएगा, और उसका ऑयल की वहाँ तेल इस कीमत पर बिकेगा कि
جس کا اندازہ شاید خطے میں باقی کوئی ملک جو ہے وہ نہ کر سکے۔ اس کو مہنگے داموں تیل خریدنا پڑے گا، رشیا سے نہیں لے گا تو کس سے لے گا؟ ایران میں اس کے لوگوں نے جاسوسی کر کے اس کی راہیں پہلے ہی بند کر دی ہیں۔ مڈل ایسٹ سے تیل جو ہے اس کو مل سکتا ہے لیکن وہ مہنگے داموں ملے گا، پھر وہ ریفائن آئل ملے گا، رشیا کی طرح خام آئل نہیں ملے گا۔ پھر یہ کیا کریں گے؟ دیکھیں بڑی ٹف صورتحال جو ہے آنے والے دنوں میں بھارت کے لیے اور بھارتیوں کے لیے پیدا ہوتی چلی جا رہی ہے، اور امریکہ مسلسل اپنا دباؤ بھارت پر بڑھاتا چلا جا رہا ہے۔ گو کہ بھارت ہمارا دشمن ہے، لیکن وہاں کے لوگوں کے لیے بہت ساری مشکلات پیدا ہوں گی، اور اس مشکلات کا سبب ایک ہی ہے، اور وہ یہ ہے کہ بھارت اپنی تسی پسندانہ سوچ کو ختم نہیں کر رہا۔ بھارت کشمیر میں استحصال کرنے کا، لوگوں کا استحصال کرنے کا، میں یہ نہیں کہتا مسلمان، ہندو، سکھ، عیسائی، تمام کشمیریوں کا استحصال کرنے سے باز نہیں آ رہا۔ بھارت اپنے ہر ہمسائے کے ساتھ جنگ کرنے کو تیار ہے۔ مودی جو ہندوتوا کے شکار ہیں، جو سوچ کے شکار ہیں، اس کے تحت وہ ہر ملک پہ قبضہ کرنا چاہتے تھے، آج تنہا ہو گئے ہیں۔ وہ آج ان کے اعزاز میں کسی جگہ پہ ایک تقریب بھی ہے آپریشن سندور والی، اور اس کی ناکامی کے بعد تو خیر ان کی سمجھے کہ آتما جو ہے وہ اس کے کھجل ہونے کا وقت ہوا جاتا ہے۔ بھارت کی پر شدید تجارتی پابندیاں لگ سکتی ہیں۔ بھارت پر اگر یہ جتنی پابندیاں لگیں گی اس کا فائدہ پاکستان کو ہونا ہے، کیونکہ پاکستان اور بھارت دونوں ایسے ملک ہیں جن کی جو امریکہ میں برآمدات ہیں وہ کاٹن سے جڑی ہوئی ہیں، یعنی کاٹن انڈسٹری جو ہے اس سے جڑی ہوئی ہیں، ٹیکسٹائل جس کو بولتے ہیں، ٹیکسٹائل پروڈکٹ سے جڑی ہوئی ہیں۔ تو اگر امریکہ مزید ٹیرف بڑھاتا ہے، 25 سے بھی اوپر لے کر جاتا ہے، تو بھارت کی معیشت ایک دم سے کلیپس کر جائے گی۔ روس کا تیل بھارت تک نہیں پہنچنے دیا جائے گا۔ یہ میں آپ کو ٹرمپ کے ارادوں سے بتا رہا ہوں، کیونکہ پہلے اس نے خود ٹروتھ پر ایک بیان جاری کیا، اور اس کے بعد اس نے اپنے اسٹیٹ ڈپارٹمنٹ سے بھی یہ بیان جاری کرایا کہ بھارت یہ تجارت اب جاری نہیں رکھ سکتا ہے۔ ایک طرف وہ روس کو روک رہا ہے، روس کی آئل ریفائنریز پر جس طرح سے یوکرائنی فوج جو ہے اور ڈرونز جو ہیں حملہ آور ہیں، دوسری طرف روس کا سب سے بڑا بائر جو ہے بھارت، اس کو روکا جا رہا ہے کہ وہ تجارت کو بند کرے، نہیں تو اس کے ٹیرف میں اضافہ کر دیا جائے گا۔ تو دوہری جو ہے مشکل میں بھارت پھنس گیا ہے، اور بھارت اپنی حرکتوں کی وجہ سے یہاں تک آیا ہے۔ دا اکانومسٹ پاکستان میں جو ترقی ہے اس کی باتیں کر رہا ہے، اور پاکستان کے سپہ سالار کی جو ہے وہ تعریف کر رہا ہے، اور دوسری طرف بھارت جو ہے آہستہ آہستہ معاشی دلدل میں پھنستا چلا جا رہا ہے، اور اس کی معیشت کو ڈیڈ معیشت کہا جا رہا ہے۔ یہ بڑا ہی الارمنگ ہے بھارتیوں کے لیے وہاں پہ کاروبار کرنے کے لیے، اور ایک اطلاع کے مطابق مختلف کمپنیز جو ہیں جو وہاں پہ انرجی کا کام کرتی ہیں، جن میں جو زیادہ بڑی ہیں نیارا ہے اور ریلائنس ہے، یہ کمپنیز جو ہیں یہاں سے ٹاٹا ہے جو کرتی ہیں، ان کی آمدن میں بھی کمی ہونا شروع ہو گئی ہے، اور وہاں کے ان کے حصص جو ہیں گرنا شروع ہو گئے ہیں۔ تو جو کنواں کسی کے لیے کھودا جاتا ہے، یاد رکھیے لالچ اور سازش کے اس کنویں میں آپ خود گرتے چلے جاتے ہیں۔ یہ مثال اگر آپ نے سچ ہوتی دیکھنی ہے تو بھارت کی طرف دیکھیے کہ وہ جو کنواں پاکستان کے لیے کھودنا چاہتا تھا، بنگلہ دیش کے لیے کھودنا چاہتا تھا، چین کے لیے کھودنا چاہتا تھا، آج اس میں خود گراوٹ کا، یہ گرنے کا شکار ہے۔ اب تک کے لیے اتنا ہی۔ اللہ حافظ۔